बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेज़बान इब्तिसाम नवीद। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं ई लाइब्रेरी के बाहर। यह गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया है जिसमें उन स्टूडेंट्स को फैसिलिटेट करने का सोचा गया है जो पढ़ना चाहते हैं, CSS की तैयारी करना चाहते हैं, PMS की तैयारी करना चाहते हैं, जिनको वो माहौल मुयस्सर नहीं होता जिसमें वो बैठ के आराम से पढ़ सकें, जिनमें उनको बुक्स अवेलेबल नहीं होती, उनका एनवायरनमेंट मुहैया नहीं होता। ख़ास तौर पर ई लाइब्रेरी इसका नाम इसलिए रखा गया है कि बुक्स को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे शिफ्ट कर दिया गया है। आपको यहाँ पे टैबलेट हैं जो वो इशू किए जाते हैं, वहाँ पे उसमें हर किस्म की बुक अवेलेबल है, उसमें आप अपनी बुक पढ़ सकते हैं, आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो आइए मेरे साथ आपको लाइब्रेरी का भी विज़िट करवाते हैं और उनसे बात भी करते हैं। जी नाज़रीन, अभी हम ई लाइब्रेरी के ही दूसरे हिस्से में मौजूद हैं जहाँ पे टैब्स इशू किए जाते हैं और टैब्स में हर किस्म की बुक मौजूद है। यहाँ पे आप रीडिंग कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, और जो टैब जिनसे इशू की जाती है मैनेजमेंट के, वो हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बताइए किस तरह स्टूडेंट्स आपसे आके ये इशू करवा के पढ़ते हैं और इसमें कौन कौन सी बुक अवेलेबल है और किस तरह आप इसको देते हैं स्टूडेंट्स को? हमारे पास डिफरेंट कैटेगरी से स्टूडेंट्स आते हैं और डिफरेंट सब्जेक्ट से रिलेटेड उनकी डिमांड होती है और हम उनको ऑन डिमांड प्रोवाइड करते हैं लैपटॉप्स और टैबलेट्स। हमारे पास वेरियस डेटाबेसेस अवेलेबल हैं, ऑनलाइन ई बुक्स हैं हमारे पास अवेलेबल हैं और ऑलमोस्ट हर सब्जेक्ट से रिलेटेड हमारे पास ई बुक अवेलेबल है। चलें, बहुत शुक्रिया आपका बात करने का। नाज़रीन, यहाँ आपको ओवरव्यू देते चलें तो ये वो टैब है, इस तरह की टैब गवर्नमेंट ऑफ पंजाब यहाँ पे ई लाइब्रेरी में आपको मिल सकती हैं। अगर आप आके पढ़ना चाहें, अगर आप बुक से किताब से नहीं पढ़ना चाह रहे और आप टैब से पढ़ना चाह रहे हैं तो ये टैब आप इशू करवा के यहाँ पे पढ़ सकते हैं। जिस तरह मैम ने हमें बताया कि इसमें हर किस्म की बुक अवेलेबल है। क्यों? अस्सलाम वालेकुम। कहाँ से तशरीफ़ लाएँ आप? मेरा ताल्लुक़ जो है गिलगित बल्तिस्तान से है और मैं यहाँ पे हॉस्टलाइज हूँ। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से ये जो प्रोजेक्ट शुरू किया गया ई लाइब्रेरी के हवाले से, आप यहाँ पे कितनी आपको स्पेस मिल रही है, कितनी मदद मिल रही है, और यहाँ पे जो आपको किताबें मिलती हैं पढ़ने के लिए वो किस तरह की मिलती हैं? आप यहाँ से मुतमिन है, सेटिस्फाइड आप यहाँ की फैसिलिटी से? जी, ये बहुत अच्छी इनिशिएटिव है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से, क्योंकि बाहर के स्टूडेंट्स के लिए एक अच्छा मौका है। यहाँ पे आके AC में बैठ के आराम से बंदा पढ़ सकता है। नहीं तो पहले तो ये होता था कि हॉस्टल में इतनी गर्मी ज़्यादा है, यहाँ पे गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, वहाँ पे पढ़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। ये एक अच्छी इनिशिएटिव है। मैं बेसिकली तो मुल्तान से हूँ। इधर मैं कोचिंग के लिए आया था, ACCA कर रहा हूँ मैं, लास्ट पेपर है मेरा, तो हाँ उस सिलसिला में। तो ये जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने जो प्रोजेक्ट शुरू किया है, जो ई लाइब्रेरी इन्होंने बनाई है, आपको एक बहुत स्पेस मिल गई, आप AC आपको यहाँ पे प्रोवाइड है, पानी ठंडा प्रोवाइड है, आपको हर फैसिलिटी यहाँ पे दी जा रही है, एनवायरनमेंट दिया जा रहा है पढ़ने का। तो क्या समझ रहे हैं, ये एक अच्छा इनिशिएटिव है? उनका ये भी कंसेप्ट है कि ये हर डिस्ट्रिक्ट, हर तहसील तक हम फैलाएँगे पूरे पंजाब में आहिस्ता आहिस्ता। क्या समझ रहे हैं, कितनी स्पेस मिली है, क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? एक अच्छा इकदाम है। देखें, इसमें तो बिल्कुल डाउट ही नहीं है कि ये प्रोडक्टिव है कि नहीं है। आज क्योंकि मुझे आज तीसरा चौथा दिन है यहाँ पर, तो आज जब सुबह आया था हाउसफुल था यहाँ पर, तो मुझे वेट करना पड़ा और उसके बाद मेरा 1-2 घंटे के बाद जगह आई है। तो इसी तरह अगर ये हर डिस्ट्रिक्ट में दे देते हैं तो ये जो स्ट्रेंथ है ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी हर डिस्ट्रिक्ट की, क्योंकि हर डिस्ट्रिक्ट से काफ़ी सेंट्रल पंजाब में ये है और उसके बाद सेंट्रल पंजाब के साथ कई स्टूडेंट्स आए हुए हैं और उसके बाद सेंटर ऑफ लाहौर में है, हर तरफ से आ रहे हैं स्टूडेंट्स। तो अगर ऐसी लाइब्रेरीज़ लाहौर के डिस्ट्रिक्ट में ही अगर ये डिफरेंट प्लेसेस पे अगर ये कर देते हैं तो इससे यहाँ पे भी जो रश है वो कम हो जाएगा, उसके साथ साथ अपॉर्चुनिटीज़ भी मिलेंगी, हो जाएंगी। लेकिन आप मुतमिन, आप सेटिस्फाइड हैं उन फैसिलिटी जो प्रोवाइड? नो डाउट, फैसिलिटेशन तो बहुत आ रहा है, बिल्कुल बहुत अच्छा प्रोडक्टिव। बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, अभी हमारे साथ हेड लाइब्रेरियन आसिफ बिलाल साहब मौजूद हैं, इनसे गुफ्तगू करते हैं और इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि यहाँ की क्या डिटेल्स हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच, आपने हमें टाइम दिया, डेली पाकिस्तान को टाइम दिया। सर बताइएगा कि यहाँ पे ये किस तरह स्टार्ट हुआ, ये इनिशिएटिव किस तरह लिया गया और असल में ये कॉन्सेप्ट है क्या? देखिए जी, ई लाइब्रेरी का कॉन्सेप्ट ये है कि जो हमारा जो ट्रेडिशनल लाइब्रेरियनशिप है या जो कन्वेंशनल लाइब्रेरीज़ हैं उनको एक स्टेप आगे लेके आना, क्योंकि जो इंटरनेशनल मार्केट है वो अब प्रिंट बुक्स से आगे आके अपना इलेक्ट्रॉनिक बुक्स पे आ चुके हैं और ज़्यादा से ज़्यादा एक्सेसिबिलिटी होती है। लोग घरों में, अपने ऑफिस में, अपने अपने वर्क प्लेस पे बैठ के उनकी यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। तो ये तो हो गया ई लाइब्रेरी का कॉन्सेप्ट। तो बाकी ये जो ई लाइब्रेरीज़ जहाँ आप बैठे हैं
یہ گورنمنٹ آف پنجاب نے پورے پنجاب کے اندر 20 جگہوں پہ 20 جو میجر اضلاع ہیں ان کے اندر یہ پچھلے سال اسٹیبلش کی گئی ہیں، اور ان کا جو بیسک پرپس وہ یہی تھا کہ ہماری یوتھ جو اپنا جو لیئر میں اپنا ٹائم ضیاع کر دیتے ہیں، جو ادھر ادھر کی ایکٹیویٹیز میں چلے جاتے ہیں، ان کو ہم ریڈنگ کی طرف لے کے آیا جائے. تو ای لائبریریز کا پرپس ان کو واپس ریڈنگ کی طرف لے کے آنا. سر یہ بڑا زبردست انیشیٹو لیا گیا، آپ گورنمنٹ پنجاب اس کو فائنانس کر رہی ہے، کس طرح یہ سسٹم چل رہا ہے؟ اور یہاں پہ کرنٹلی جو سچویشن لاہور میں ہم بیٹھے ہیں، قذافی اسٹیڈیم کے ساتھ یہ لائبریری واقع ہے، آپ یہاں پہ آ کے اسٹوڈنٹس پڑھ سکتے ہیں. کرنٹ یہاں پہ فیسلٹیز آپ کیا کیا پرووائڈ کر رہے ہیں، کیا ایج لمٹ ہے، کیا ان کی ریکوائرمنٹس ہیں، اور کیا کیا پرووائڈ کر رہے ہیں؟ دیکھیں جی، ای لائبریریز کے اندر تمام مکتبہ فکر کے لوگ فریلی آ سکتے ہیں، اور اگر ہم ان کی ایج لمٹ کی بات کریں تو وہ اپنا ارلی ایج سے لے کر اولڈ ایج تک سارے ایلیجیبل ہیں ان لائبریریز کے لیے. اور اس کا میکانزم بہت سمپل ہے کہ ہمارا آن لائن ویب پیج ہے elibrary.punjab.edu.pk، اس کے اندر جا کے اپنا فارم فل کریں اور ہمارے ممبر بن جائیں. اور جہاں تک رہے گی فیسلٹی کی بات، تو ہمارے پاس ایئر کنڈیشننگ روم ہے، اور اس کے اندر 3000 پرنٹ بکس ہیں، اس کے ساتھ ساتھ 100,000 آف الیکٹرانک بکس ہیں، HEC کے ڈیٹا بیسز ہیں، اور پاکستان لا سائٹ ہے. اس طرح کافی اسٹف ہمارے پاس موجود ہے. بکس کس زمانے کی اویلیبل ہے؟ اگر کوئی اولڈ ایج میں بک پڑھنا چاہے، جو پیچھے بکس آ چکی ہیں، کس سے کہاں تک لمٹ ہے کہ یہاں تک بک اویلیبل ہیں؟ جو بکس ہیں پرنٹ بکس ہیں اس میں دیکھیں جی، اس کے اندر جو ہمارے پاس پرنٹ بکس ہیں یا الیکٹرانک بکس ہیں، وہ ساری کی ساری مطلب کرنٹ مطلب 2019 کی پبلیکیشن بھی اس کے اندر ہیں. اس کے اندر پریویس آپ لاسٹ سینچری کی پبلیکیشنز بھی ہیں، اور لیئر ریڈنگ بھی ہیں. اور مطلب آپ کوئی سبجیکٹ کہ اگر آپ شوق رکھتے ہیں، آپ پڑھنا چاہتے ہیں، آپ کو اپنے ایریا آف انٹرسٹ کی اپنے سبجیکٹ کی بکس یہاں پہ مل جائیں گی. آپ کے پاس اسکینر اویلیبل ہے جس میں آپ تحریر اگر بہت پرانی ہو چکی ہے، مٹ چکی ہے، آپ اس کو پڑھ نہیں سکتے، اس کو دیکھ نہیں سکتے، تو اس میں کس طرح وہ اس تحریر کو واپس لایا جا سکتا ہے؟ ہمارے پاس جو اسکینر ہے وہ بہت ہائی فائی ہے اور بڑا اسٹیٹ آف دی آرٹ ہے. تو اس کی اسپیشلٹی یہ ہے کہ جتنا مطلب پرانا مٹیریل ہوتا ہے وہ اس کو اتنے ہی پروٹوکول کے ساتھ اور اتنے ہی پیار اور کیئر کے ساتھ وہ اس کو ڈیجیٹائز کر کے تو ایک آن لائن کاپی اس کی پرووائڈ کر دی. اچھا سر، بتائیے گا کہ یہ انیشیٹو کیسے لیا گیا اور کس ڈپارٹمنٹ کے دماغ میں یہ چیز آئی اور کہاں سے یہ ویژن سٹارٹ ہوا؟ اور لاسٹ میں یہ ضرور بتائیے گا جاتے جاتے کہ اصل اب ویژن کہاں تک ہے، کہاں تک اس کو پھیلانے کا ارادہ ہے، کہاں تک اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کا ارادہ ہے؟ بہت اچھا سوال ہے. دیکھیں جی، گورنمنٹ آف پنجاب کے 2 ڈپارٹمنٹ ہیں، پنجاب IT بورڈ اور سپورٹ فار پنجاب. انہوں نے کولیبوریشن کر کے 20 اضلاع کے اندر ان لائبریریز کو بنایا ہے. اور باقی رہ گئی اس کی ایکسپینشن کی بات، تو اس کو پہلے ڈسٹرکٹ لیول پہ پورا کیا جائے گا، کیونکہ 36 اضلاع ہیں، تو ان کو 20 سے 36 پہ پھیلایا جائے گا، اور 36 کے آگے پھر جتنی تحصیلیں ہیں 3 to 400 پھر اس کو تحصیل لیول پہ لے کے جایا جائے گا. پنجاب کے ہر شہر کے ہر کے ڈسٹرکٹ کی تحصیل کے اندر تحصیل لیول تک لوگوں کو ریموٹ ایریاز تک اس کی ایکسیسیبلٹی ہو، تاکہ وہ جہالت کے اندھیروں سے باہر نکلیں اور ملک کی جو ترقی ہے اس کے اندر. سر یہ ہم بات بھی کرتے ہیں، آج کل جو یوتھ ہے خاص طور پہ وہ اس چیز سے کافی دور ہو گئی ہے. پڑھنے پڑھانے سے پہلے بہت زیادہ اس بات کا رجحان تھا اور بہت شوق سے کتابیں پڑھی جاتی تھی. جب ابھی ہم بات کریں تو موبائل نہیں تھی، یہ ٹیکنالوجی نہیں تھی. تو اس میں آپ کتنا سمجھ رہے ہیں کہ ابھی اسٹوڈنٹس کو جو یوتھ کو موٹیویٹ کرنا چاہیے تاکہ وہ واپس اسی دائرے میں آئیں اور پڑھیں؟ پڑھنے سے ہی انسان سیکھتا ہے، پڑھنے سے ہی معاشرے میں اپنے کردار ادا کرتے ہیں. کیا سمجھتے ہیں کہاں پہ ہم لیک کر رہے ہیں، اور اس چیز سے یہ جو ایک پروجیکٹ سٹارٹ ہوا ہے لائبریری کا، اس سے کتنی مدد مل سکے گی یوتھ کو واپس اسی پلیٹ فارم پہ لانے کے لیے؟ مل سکے گی نہیں، میں کہوں گا کہ مل گئی ہے. ای لائبریریز نے اپنا بہت پازیٹیو اور مثبت امپیکٹ ڈالا ہے. لوگ بہت بڑے لیول پہ آ کے انگیج ہوئے ہیں. جو بچے مطلب موبائلز پہ اپنا وقت ضائع کرتے تھے یا لیپ ٹاپ پہ، وہ اب ہمارے پاس آتے ہیں اور وہ آ کے لیپ ٹاپ پہ اپنے ریسورسفل جو چیزیں ہیں یا جو اپنی ایکڈیمیا کی چیزیں ہیں وہ ڈسکس کرتے ہیں. اگر ان کو کوئی ریسرچ سپورٹ چاہیے ہوتی ہے وہ ہم سے لیتے ہیں. اسی طرح ٹیبس کے تھرو وہ لرننگ کی طرف آ رہے ہیں، اور ای لائبریریز اس کے اندر اپنی اچھی خاصی کنٹریبیوشن ڈال دی ہوئی ہے. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.